नाजरीन, पाकिस्तान की शोबिस इंडस्ट्री में लव मैरिज का रुझान तेजी से फरोग पा रहा है। क्योंकि फनकार साथ काम करते हैं तो पहले इनके दरमियान दोस्ती, फिर अंडरस्टैंडिंग और फिर मोहब्बत हो जाती है। यूं अक्सरियत रिश्ते बना लेती है। कुछ अरसे से ये रुझान माजी की निस्बत बहुत बढ़ गया है, जिसकी मिसालें गुज़िश्ता 2 सालों से होने वाली शादियों को देखकर दी जा सकती हैं। जहां मुल्क के नामवर फनकारों ने लव मैरिज की, वहीं कुछ लोगों ने लव मैरिज को गलती करार दिया, जबकि कुछ लव मैरिजेस ऐसी भी हैं जो कई सालों से प्यार मोहब्बत को यूं ही कायम दायम रखती चली आ रही हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी लव मैरिजेस के बारे में बताएंगे जिन्होंने फैसला किया और अपने फैसले पर बेहद खुश और मुतमईन हैं। लेकिन काउंटडाउन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो एंटरटेनमेंट क्लब को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए। नंबर 10 पर हैं सचल और अहाद, जिन्होंने 14 मार्च 2020 को शादी की। इनके दरमियान काफ़ी अरसे से दोस्ती थी। इनकी शादी ऐसी शादी कही जा सकती है जिसका इंतज़ार इनके फैंस बेसब्री से कर रहे थे। इस जोड़ी ने निहायत सादगी से शादी की, जिसमें चंद करीबी रिश्तेदार और चंद एक दोस्तों ने शिरकत की। सजल अली इससे कबल फिरोज खान की मंगेतर रह चुकी हैं। इनकी शादी की खबरें आम थीं, मगर ये रिश्ता किन वजूहात की बिना पर ख़त्म हुआ, इस पर ना ही फिरोज ने बात की ना सजल अली ने। इन दोनों के रिश्ता ख़त्म होने का ऐलान खुद फिरोज खान ने किया था, जबकि सचल अली ने इस हवाले से कभी कोई तबसरा नहीं किया। इन्होंने एक मर्तबा सिर्फ इतना कहा था कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं, इंसान ज़मीन पर जो मर्जी सोचता रहे, होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। यूं सचल अली और फिरोज खान जिंदगी में आगे बढ़े। फिरोज भी शादी के बंधन में बंध गए और सचल अली ने भी अहद की सूरत में अपना जीवन साथी चुन लिया। सजल और अहद रज़ामी ड्रामा सीरियल यकीन का सफ़र के सेट पर एक दूसरे से मिले। देखते ही देखते इनकी दोस्ती हुई और दोस्ती मोहब्बत में और फिर शादी के फैसले में बदल गई। इनकी जोड़ी को अवाम में खासी मकबूलियत भी हासिल रही है और दोनों अपनी लव मैरिज पर खुश हैं। नंबर 9 पर है ऐमन और मुनीब, जिनकी शादी भी मोहब्बत और प्यार के साथ हुई। मुनीब ने ऐमन को कहा था कि इनकी वालिदा आजकल इनके लिए लड़कियां देख रही हैं, लेकिन इन्हें कोई लड़की पसंद नहीं आ रही। ऐमन ने मजाक में कह दिया कि मुझसे शादी कर लो। मुनीब ने इस मजाक को सीरियस ले लिया और फिर शुरू हुई मोहब्बत की एक कहानी, जिसका अंजाम शादी पर हुआ और इसमें आज भी वो प्यार पहले दिन से कहीं ज्यादा मजबूती के साथ बरकरार है। अब भी मुनीब को गुस्सा आता है तो वो चुप हो जाते हैं, मगर ऐमन दिल का हाल कह देती हैं। छोटी मोटी इस प्यार भरी लड़ाइयों में कभी कोई इख्तिलाफ सामने नहीं आया। ये दोनों हमेशा इस तराजू में तवाज़ुन रखते हैं। अब दोनों की एक बेटी भी है, जिसने इस फैमिली को मजीद खूबसूरत बना दिया। नंबर 8 पर है पाकिस्तानी ड्रामों में सपोर्टिंग रोल करने वाली नौजवान अदाकारा अलीज़े ताहिर, जिन्होंने 2018 में अरसलान अहमद से शादी करके जिंदगी के नए सफर का आगाज किया। इन्होंने भी लव मैरिज की है। अलीज़े और अरसलान की दोस्ती बहुत पुरानी है। इनकी मोहब्बत भरी दास्तां में कई विलन भी आए, मगर इन्होंने मोहब्बत का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। बिलाखिर जालिम समाज को राम करके ये दोनों शादी के बंधन में बंध गए और बेहद खुश भी हैं। नंबर 7 पर है मोहब्बत की शादी करने वाले आगा अली और हिना अल्ताफ। इन्होंने 23 मई को सादगी से शादी की। हिना से पहले आगा अली सारा खान से करीब थे, ताहम बाद अज़ां ये रिश्ता भी ख़त्म हो गया। दोनों अदाकारों ने इंस्टाग्राम पर अपनी शादी की तस्वीर पोस्ट करते हुए बताया कि किस तरह पहले वो एक दूसरे से नफरत करते थे, जो बाद में दोस्ती और फिर मोहब्बत में बदल गई। नंबर 6 पर हैं चुलबुली अदाकारा फरियाल महमूद और सीमी राहील के बेटे दानियाल राहील, जो इसी साल शादी के बंधन में बंधे। इनकी शादी में कोरोना की वजह से करीबी लोगों ने ही शिरकत की। यूं कह सकते हैं कि इन्होंने सादगी से निकाह की रस्म अदा की। दोनों अदाकारों की दोस्ती 1 साल पहले हुई। एक साथ 3 प्रोजेक्ट्स में ये लोग काम कर चुके हैं।
شادی سے 3 ماہ قبل انہوں نے اعلان کیا کہ وہ جلد ہی شادی کے بندھن میں بندھنے والے ہیں۔ اپنے بیٹے کی شادی کے حوالے سے سیمی راہیل کہتی ہیں کہ ہم نے اپنے بیٹے کی پسند کو دل و جان سے قبول کیا۔ بچوں کو حق ہے کہ وہ اپنی پسند کے مطابق شادی کرے۔ نمبر 5 پر ہے ایسا جوڑا جن کے بارے میں یہ جان کر آپ یقیناً حیران ہوں گے کہ پاکستان شوبز انڈسٹری کی مشہور جوڑی ہیرا اور مانی کو رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئے 12 سال گزر چکے ہیں۔ یہ بھی ایک لو میرج ہے۔ اپنی شادی کی 12ویں سالگرہ پر انہوں نے مانی کے ہمراہ اپنی پرانی تصویر شیئر کی اور لکھا، آج ہماری شادی کو 12 سال ہو گئے، مجھے اتنا برداشت کرنے کا تمہارا شکریہ۔ اپنی چلبلی فطرت کی وجہ سے شوبز انڈسٹری میں جانے جانے والی ہیرا مانی نے اگلے 12 سال بھی ساتھ گزارنے کے حوالے سے کہا کہ مانی اپنی حفاظتی بند اچھی طرح باندھ لو، پرواز اڑنے میں بس کچھ ہی دیر باقی ہے، کیونکہ یہ ایسی رولر کوسٹر ہے جس سے میں تمہیں کبھی اترنے نہیں دوں گی۔ ہیرا مانی سے شہرت پانے والی اداکارہ کا اصل نام ہیرا سلمان ہے، جبکہ مانی کے نام سے مشہور کامیڈین اور اداکار کا اصل نام سلمان شیخ ہے۔ مشہور جوڑی 2008 میں رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئی۔ دونوں کے 2 بیٹے ہیں جن کے نام مزمل اور ابراہیم ہیں۔ دونوں کی 12 سال گزرنے کے باوجود بھی محبت کم نہیں ہوئی۔ نمبر 4 پر ہیں پاکستان کی کامیاب جوڑی عائزہ خان اور دانش تیمور، جن کو مداح ہمیشہ سے بے حد پسند کرتے آ رہے ہیں اور ان کا شمار شوبز انڈسٹری کے کامیاب اداکاروں میں ہوتا ہے، جبکہ ان کے رشتے کی مثالیں بھی دی جاتی ہیں۔ عائزہ خان اور دانش تیمور ایک ساتھ کئی پروجیکٹس میں جلوہ گر ہو چکے ہیں، جبکہ متعدد انٹرویوز میں یہ دونوں ایک دوسرے کو سراہتے نظر آئے۔ دونوں کی لو میرج کے بارے میں دانش تیمور کا کہنا تھا کہ فیس بک سے قبل مارکیٹ استعمال کیا جاتا تھا اور ہم دونوں نے بات چیت وہیں شروع کی۔ یہ میری بہت بڑی فین تھیں۔ میں نے بہت جلد انہیں شادی کی پیشکش کر دی۔ تاہم شادی سے قبل میں نے عائزہ سے کبھی یہ نہیں کہا کہ وہ میرے ساتھ باہر چلیں۔ دانش تیمور نے یہ انکشاف بھی کیا کہ عائزہ کو یقین دلانے کے لیے انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ ان کی والدہ سے ملاقات کرنا چاہیں گے، جس کے بعد عائزہ سے ملنے سے قبل ہی ان کی ملاقات ان کی والدہ سے ہوئی۔ دانش تیمور کا کہنا تھا کہ وہ قسمت پر یقین رکھتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ آج عائزہ ان کی زندگی کا حصہ ہے۔ عائزہ خان اور دانش تیمور کی شادی 2014 میں ہوئی۔ ان کے 2 بچے حورین اور ریان ہیں۔ نیمل خاور اور حمزہ علی عباسی ہیں تیسرے نمبر پر۔ انہوں نے ڈھول کی جیسی فضول رسومات منانے سے بھی انکار کر دیا۔ نکاح میں ان کے قریبی رشتہ داروں اور دوستوں نے شرکت کی۔ حمزہ علی عباسی نے اپنی شادی کا باقاعدہ اعلان تو نہیں کیا تھا، البتہ چند دن قبل ان کی اور نیمل کی شادی سے متعلق خبریں سوشل میڈیا کی زینت بنی، جس کے بعد حمزہ علی عباسی نے اپنی شادی سے متعلق خبروں کی تصدیق ٹویٹر اکاؤنٹ پر کی۔ نمبر 2 پر ہیں لو میرج کرنے والے کامیڈین یاسر حسین اور اداکارہ اقرا عزیز، جن کی جانب سے ان کے شادی کے اعلان کا ان کے فینس کو کافی عرصے سے انتظار تھا، مگر کسی کو یہ توقع نہیں تھی کہ وہ کسی ایونٹ کے دوران اقرا کو پروپوز کر دیں گے۔ لکس سٹائل ایوارڈ کی تقریب کے دوران یہ پروپوزل ہو گیا۔ اقرا نے منگنی کی انگوٹھی بھی قبول کر لی، مگر اس کے بعد جو کچھ ہوا شاید اس جوڑے کے لیے خاصا مشکل مرحلہ تھا۔ پروپوزل کے بعد یاسر حسین نے کچھ ایسی حرکات کی کہ ان کی یہ ویڈیو انٹرنیٹ پر وائرل ہو گئی اور ایک طوفان برپا ہو گیا۔ اس کے بعد بھی یاسر حسین نے ٹیٹو بنوایا اور اپنی اہلیہ کا نام بھی لکھوایا۔ یاسر کا کہنا تھا کہ مجھے اقرا سے بے حد پیار ہے، اور یہ لفظ بھی اقرا کی خطاطی میں نہایت دلکش ہے۔ نمبر 1 پر آتے ہیں فاطمہ افندی اور کنور ارسلان۔ ان کی جوڑی میں فاطمہ خود کو بہت ساری باتوں کا کریڈٹ دیتی ہیں، جن میں سب سے زیادہ ان کی برداشت ہے۔ شادی کے بعد ان کا کہنا تھا کہ ایک دوسرے کی بہت سی خامیوں سے پردہ ہٹتا ہے اور باوجود محبت کے یہ باتیں لڑائی کی وجہ بن جاتی ہیں۔ فاطمہ اور کنور کی آج بھی بات پہ بات لڑائی ہوتی ہے، موڈ بھی خراب ہوتا ہے، مگر کچھ دن کے بعد ہی یہ دونوں پکے دوست بن جاتے ہیں۔ ان دونوں کا ایک بیٹا بھی ہے۔
व्यूअर्स, ये था हमारा आज का टॉप 10 का काउंटडाउन। कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।